अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं। नया चढ़ने वाला साल आप लोगों का ठीक गुजर रहा है। दोस्तों लंदन से खबरें हैं, दो बड़ी टकामी करके खबर खबर गरम गरम। मरीम नवाज साहिबा ज़ाहिर है एक मुहाज पर तो फतह हासिल कर चुकी थी, उस मुहाज का जिक्र करते हैं, लेकिन अब दूसरे मुहाज की जिम्मेदारी भी वो संभालेंगी। मरीम नवाज ने पहले मुहाज कैसे फतह किया ये आपको बताते हैं। हमें पाकिस्तान में चंद साल पहले बुरा तरीन वक्त याद है। इमरान खान की शक्ल में एक फिरौन की शक्ल नजर आती थी। इमरान खान के साथ जनरल बाजवा, फैज हमीद का चेहरा भी सामने आता था, जो इस वक्त हर सफ़ेद और स्याह का मालिक था। इसमें कोई शक नहीं है कि उस वक्त अभी जो चीज़ें बाहर आ रही हैं, जैसे ज़ाहिर है कालम जावेद चौधरी साहब के पढ़ें या भी लोग मंसूर खान के सुने, तो उसमें तो बाजवा साहब के हवाले से यही कहा जा रहा है कि मैंने ये भी करके दिया, मैंने ये भी किया इमरान खान की। अब वो ज़ाहिर है जो कह रहे हैं, बाकी चीज़ें तो हमें समझ आ रही हैं ना। कोई ऐसी चीज़ तो वो कहेंगे नहीं जिसमें वो खुद भी गुनहगार नज़र आएँ। सारा कुछ वही करते रहे इमरान खान साहब। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है, जनरल फैज़ हमीद साहब की मतलब यहाँ तक कि 5 स्टार होटल का कमरा तक भी इनके शर से महफूज नहीं था, जहाँ पर पाकिस्तान की एक औरत अपने हस्बैंड के साथ इस मुल्क की शहरी 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म की बेटी उस होटल में मौजूद थी, उस कमरे में मौजूद थी, उसका भी दरवाज़ा तोड़कर यहाँ तक कि जो इनके सामने आता था उसके साथ ये करते। लेकिन ये एक ऐसा ट्रायका था जिसका जो दिल चाहता था करता था। सहाफ़ियों पर तशद्दुद, सियासतदानों को सज़ाए मौत की चक्कियों में डालने। अब यहाँ पे आपको राणा सनाउल्लाह साहब वाला केस याद होगा कि ये कितने मजबूत थे कि गाड़ी रोकी और कहा जिसमें से निकली है, इसमें से ड्रग्स निकली है। और टीवियों पर साथ में शायद आपको याद होगा कि इतने तगड़े थे कि वर्दी वाला साथ बिठा दिया था, जो कह रहा था जी कि हमारे पास सबूत है। लेकिन इस ट्रायका को तोड़ने का आगाज़ मरियम नवाज़ ने अपने बाप के वोट को इज़्ज़त दो की जदोजहद से किया। मरियम नवाज़ ने बाप के साथ ज़ुल्म, सितम, साजिश और नाइंसाफ़ी समेत इस मुल्क के साथ जारी खिलवाड़ के खिलाफ सीसा पलाई दीवार बनने का भरपूर अज़्म किया और वो साबित भी किया। मरियम जैसी बेटी को मियां नवाज शरीफ जैसे बहादुर बाप की कमजोरी बनाने की पूरी कोशिश की गई, तो मरियम ने बाप के साथ जेल जाकर साबित किया कि वो बाप की कमजोरी नहीं बल्कि हिम्मत, हौसला और मजबूत साथी हैं। इसकी एक पूरी तारीख है मरियम नवाज की, और नवाज शरीफ साहब के साथ जदोजहद की पूरी तारीफ है। जब नवाज साहब जेल में थे और मरियम नवाज जेल से बाहर थी, जाहिर है इतना भोंडा, झूठा, बुढ़ा और इंतहाई गलीज गंदा किस्म का केस था, में कितनी देर तक मरियम नवाज को रोक सकते थे। तो वो मरियम नवाज की तहरीक आप लोगों को याद होगी, वो उसको रिपीट करने की मेरे ख्याल में ज़रूरत नहीं है। मरियम नवाज ने बाप और मुल्क को इंसाफ दिलाने की खातर हर जुल्म बर्दाश्त किया, अपनी माँ से दूरी तक बर्दाश्त की। क्या किसी को वक्त भूलता है जब मरती हुई माँ को आवाज़ें देते हुए कि उठो माँ जी, बाऊ जी आए हैं, उठो अम्मी, बाऊ जी आए हैं। वो अल्फाज याद हैं आप लोगों को? जी बिल्कुल याद होंगे। वो तक बर्दाश्त की। फिर वक़्त आया जब अवाम में इतना शऊर बेदार कर दिया कि वो स्ट्राइकर के खिलाफ बात करें। गुजरांवाला जलसे से स्ट्राइकर के खिलाफ बात होना शुरू हुई। डेफिनेट वो नवाज शरीफ जो कह रहे थे उसके पीछे अल्फाज मरियम नवाज के थे। वो मरियम नवाज ही थी जिसने इस स्ट्राइकर को तोड़ा, उन्हें न्यूट्रल होने पर मजबूर किया। मरियम नवाज ही ने इनके ख्वाबों को मिट्टी में मिलाया, मुल्क को हाइब्रिड रजीम से बाहर निकाला। कोई शक नहीं है जिस प्लान के तहत आए थे और आगे अपने एक कठपुतली लाए थे, 10 साल का प्लान था, लेकिन मरियम नवाज ने 3.5 साल में उस प्लान को हमेशा के लिए किसी ऐसी कब्र में दफन कर दिया कि उसके बारे में कोई सोचेगा भी नहीं। जब मरियम नवाज इस मुहाज पर कामयाब हो गई, इमरान खान जैसे फितने से हुकूमत वापस ले ली, अब बारी आ जाती है इंतहाबी मुहाज की, जहां अवाम को इमरान खान के नए बयानिए पर शऊर देना ज़रूरी है। मरियम नवाज अब सियासी तौर पर इमरान खान को हर तरह की शिकस्त देने को तैयार है, और ये मुस्लिम लीग नून समेत मुल्क का बचा बचा जानता है कि मरियम नवाज ही इमरान खान जैसे फितने को दुरुस्त अंदाज में टुकड़े कर सकते हैं। इमरान खान के बयानिए की, झूठ की, वरेवर जो भी है इमरान खान। नून लीग ने उन्हें सीनियर नायब सदर, चीफ ऑर्गेनाइजर पार्टी बनाकर रीऑर्गेनाइज करने का फैसला किया है। बहुत ज़्यादा इस पर बात होती थी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो पार्टी के तौर पर बहुत ज़्यादा इसमें मसाइल हैं, बहुत ज़्यादा इसमें उंगलियां उठाई जा रही थी। पुरसाने हाल है डेफिनेट आपके मुल्क के जो पार्टी के हेड हैं
وہ اگر وزیر اعظم ہوں گے اور ملک اتنے مشکل ترین حالات میں ہوں گے تو یا وہ پارٹی دیکھ سکتے ہیں تو یا پھر وہ ملک دیکھ سکتے ہیں. تو اس لیے فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ پارٹی کو سنبھالنے کا کام مریم نواز صاحبہ کریں گی. اور میرے خیال میں مریم نواز صاحبہ جس دن وضو کر کے شروع ہوگی نا اس پارٹی کو ٹھیک کرنے کے لیے، ٹھیک 2 مہینے میں اس پارٹی میں وہی جان پڑ جائے جو آج سے 4 سال یا 3 سال پہلے اس وقت تھی جب مریم نواز عدالتوں میں پیش ہوتی تھی اور پوری پارٹی ان کے پیچھے کھڑی ہوتی تھی. بہت کچھ دنوں میں آپ ایک وقت تھا کہ اس پارٹی کے ٹکٹ کے وعدے پر ووٹ ملتے تھے سینٹ کے لیے، اور ابھی یہ کہا جا رہا ہے یا ایسا کہا جاتا ہے کہ مشکل ترین حالات میں مشکل ترین فیصلے جو ہوئے ہیں ملک کی اکانومی ٹھیک کرنے کے لیے اس سے پارٹی کا بڑا نقصان ہوگا. لیکن مریم نواز کی قیادت سنبھالتے ہی نون لیگ جو ہے وہ کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی. نون لیگ کا جو خاص طور پر ووٹر ہے، نون لیگ کا جو سوشل میڈیا ہے، نون لیگ کا جو بہت سارے لوگ ہیں جو جن کی خواہش تھی کہ مریم نواز کو پارٹی کی قیادت دی جائے تو وہ اگریسو ہو کے پارٹی کی قیادت کریں. اب صرف اور صرف سوال یہ ہے کہ کیا مریم نواز ویسے ہی سیاست کریں گی جیسے پارٹی کے صدر کریں گے یا قائد محترم فرمائیں گے، یا کس طرح کی سیاست کریں گی؟ آنے والے کچھ دنوں میں ہمیں نظر آئے گا. اور اگر مریم نواز کو کھلی چھوٹ دی گئی پارٹی کو چلانے کی تو پارٹی کو آپ کچھ ہی مہینوں میں کہیں سے کہیں دیکھیں گے. دوسری خبر دوستو بڑی یہ ہے کہ پاک فوج کے سینئر افسر نے میجر عادل جو کہ فوج سے بھگوڑے ہیں ان پر برطانوی ہائی کورٹ میں ہت کے عزت کا دعویٰ کر دیا ہے. اطلاعات کے مطابق ISI پنجاب کے سیکٹر انچارج بریگیڈیئر راشد نصیر نے عادل رجل پر مقدمہ درج کیا ہے. عادل راجہ نے انتخابی دھاندلی کرنے، جنرل ریٹائرڈ باجوہ پر ہارس ٹریڈنگ کے الزامات عائد کیے تھے. ضمنی انتخابات کے حوالے سے آصف زرداری سے خفیہ ملاقاتوں کے الزامات بھی لگائے تھے. انہوں نے یہ الزامات لگائے تھے جی کہ یہ جو سیکٹر انچارج بریگیڈیئر صاحب ہیں یہ سارا کچھ ہینڈل کر رہے ہیں، انہی کی کمانڈ میں جو ہیرا پھیری ہو رہی ہے، جو بھی ضمنی انتخاب میں 2 نمبری ہو رہی ہے یا جس طرح سے ہو رہی ہے، یہ سارا کچھ ان کی سیکٹر انچارج صاحب جو ہیں یہی کر رہے ہیں. اور آصف علی زرداری کے حوالے سے ان کی ملاقاتیں اور ساتھ میں باجوہ صاحب سے ملاقاتوں کے حوالے سے خبر چلتی رہی. حال ہی میں عادل راجہ نے سوشل میڈیا پر جاری ویلاگ میں پاکستان کی ٹاپ ماڈلز اور اداکاروں پر سنگین الزامات عائد کیے تھے. ذرائع کے مطابق دعویٰ کیا تھا کہ ایک ادارے کے پاس ان ماڈلز اور اداکاروں کی نزیبہ ویڈیو بھی موجود ہیں. اس کا بہت چرچا ہے اس وقت سوشل میڈیا پر دیکھا جائے تو اس میں آصف غفور صاحب کے دور کو لے کر اس میں بہت ساری چیزوں کو لے کے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ راجہ صاحب جو ہیں یہ ایک انڈین ایجنسی کے لیے کام کرتے ہیں تو ان کے معاملے کو لے کر پاکستان کے خلاف کوئی بھی چیز ایسی اچھالتے ہیں، اور کچھ لوگوں کا کچھ اور پوائنٹ آف ویو ہے. لیکن اب یہ بات بہت آگے تک چلی گئی ہے. اس معاملے پر اداکارہ کبریٰ خانم نے تو یہ بھی کہا ہے کہ آپ کے پاس ثبوت سامنے ہیں تو لائیں، صرف 3 دن ہیں جس کے لیے آپ نے حق اور سچ کا دعویٰ کیا ہے. اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو اپنا بیان واپس لو، عوام کے سامنے معافی مانگو، ورنہ میں تمہارے خلاف مقدمہ کروں گی. میں صرف پاکستانی ہی نہیں برطانوی شہری بھی ہوں، لہٰذا میں وہاں جا کر تمہارے پیچھے پہنچ جاؤں گی کیونکہ میں سچ پر ہوں اور میں حق پر ہوں، میں کسی کے باپ سے نہیں ڈرتی. کچھ ٹکر میں دیکھ رہا تھا، آئی ڈونٹ نو، اس میں کنفرمیشن نہیں کر سکا کیونکہ مصروف تھا، لیکن اس میں کچھ کہا جا رہا تھا کہ اب ان کے عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی تھا کہ انہوں نے بھی اس بارے میں کوئی بات کی ہے. لیکن مجھے نہیں پتا وہ ٹکر ٹھیک نے نہیں ٹھیک تھے، بٹ میں نے وہ سوشل میڈیا یا واٹس ایپ گروپ میں دیکھے تھے. جب تک اس پہ کنفرمیشن نہ ہو جائے کہ کیا عمران خان نے ان 4 اداکاروں کے حوالے سے بات کی ہے کوئی، تب تک اس پہ بات کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن یہ معاملہ دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. پاکستان کی سیاست اب مجھے لگتا یہ ہے ووٹوں سے نہیں، گندی ویڈیو اور آڈیو سے کنٹرول کی جائے گی. مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ آپ لوگوں سے اگلے ویک میں اگلے ویلوگ میں ملاقات ہوگی. خدا حافظ.